बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 1 दिसंबर 2025 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती खबरें, बदलते कानून पर नज़र रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटे के निशान को दबा दें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मुकामी तौर पर तैयार होने वाले 2 सऊदी सैटेलाइट्स की कामयाब लॉन्चिंग। सऊदी खलाई एजेंसी ने कहा सऊदी सैटेलाइट्स रोजा स्कूप और उफक की कामयाब लॉन्चिंग हो गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक दोनों सैटेलाइट्स उम्मुल कुरा यूनिवर्सिटी और प्रिंस सुल्तान यूनिवर्सिटी के तलबा ने सारी मुकाबले के तहत तैयार किए, जो छोटे मसनूई सियारों के डिज़ाइन और तैयारी का इल्मी और साइंसी प्रोग्राम है। दोनों सैटेलाइट्स जो हैं वो बैन अल-अक़वामी मिशन के साथ खला की जानब रवाना हो गए, जो कौमी संग मील है और सऊदी अरब के इस विजन की अक्कासी करता है, जिसका मकसद कौमी सलाहियतों को मजबूत बनाना और खलाई अलूम के मैदान में क़यादत हासिल करना है। ये लॉन्चिंग तवील और जामे मुकाबले का नतीजा है, जिसमें 42 सऊदी यूनिवर्सिटीज़ के 480 से ज़ायद तलबा पर मुश्तमिल टीमों ने हिस्सा लिया। ये टीमें सख्त साइंसी और इंजीनियरिंग मेयारात के मुताबिक छोटे मसनूई सियारों के डिज़ाइन में एक दूसरे से सबकत ले जाने के लिए कोशा हैं। प्रिंस सुल्तान यूनिवर्सिटी की टीम रोजा स्कूप ने ऐसा सैटेलाइट तैयार किया है जो कम तवानाई इस्तेमाल करने वाली इंटरनेट ऑफ थिंग्स टेक्नोलॉजी पर मबनी है, जिसका मकसद माहौलियाती पहलकारियों की मुआवनत और दूर दराज जो इलाके हैं उसमें कम्युनिकेशन को बेहतर बनाना है। रियाद एयर शो 2025 सैंड एंड फन में आतिशबाजी का एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम हो गया। सऊदी एविएशन क्लब ने एक नया संग अमील जो है वो अबूर कर लिया है। मॉडिफाइड हेलीकॉप्टर के ज़रिए सब जो एविएशन जो है उन्होंने जो है दोनों लेवल पर जो है कामयाबी हासिल की है। रियाद में जनरल एविएशन जो एयर शो 2025 जो सैंड एंड फन है उसने पब्लिक और लॉजिस्टिक 2 लेवल्स पर कामयाबी हासिल की है। एसपी के मुताबिक नुमाइश के दौरान एक दिन में 62,371 विसरत की तादाद रिकॉर्ड की गई, जबकि 22,760 जो गाड़ियाँ हैं वो रिजर्व में दाखिल हुई। सऊदी एविएशन क्लब ने एक नया जो संग मील है वो अबूर किया है। मॉडिफाइड हेलीकॉप्टर्स के जरिए सबसे ज़्यादा आतिशबाजी का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया गया और हेलीकॉप्टर कस्टम इंजीनियर्ड पायरोटेक्निक प्लेटफॉर्म से लेस था, जिससे प्रवास पर जो है वहाँ से आतिशबाजी की गई। एयर शो जो है जो भी इख्तिताम पजीर हुआ, 2 लाख से ज़्यादा जो विजिटर्स हैं उनको अपनी जानब मुतवज्जे किया और 90 से ज़्यादा एरियल डिस्प्ले पेश किए गए। याद रहे कि सैन एंड फन जनरल एविएशन एयर शो 2025 का आगाज़ सरमायाकारी के 18 मुआहिदों के साथ हुआ, जिनकी मजमूई मालियत 250 मिलियन रियाल है। रियाद में पाकिस्तानी वीक का रंगारंग आगाज़, आए मुल्क की मिलकर बेहतरीन नुमाइंदगी करें। सऊदी अरब की वजारत इत्तलाआत के तहत रियाद के अल-सवेदा पार्क में पाकिस्तानी वीज़ का आगाज़ हो गया है, जो कि जारी है। इस मौके पर सफीर पाकिस्तान ने अपनी वीडियो पैगाम में कहा, यह प्रोग्राम आलमी हम आहंगी इनिशिएटिव के तहत मुनक्कद हो रहा है। इसे सऊदी अरब में मौजूद कम्यूनिटी के दरमियान हम आहंगी के लिए शुरू किया गया है। सऊदी अरब के विजन 2030 के तहत सऊदी अरब में मौजूद तमाम कम्यूनिटी की ज़िंदगी को बेहतर बनाने, उनकी रवायात को उजागर करने के लिए कोशा हैं। सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानी कम्यूनिटी इस काविश का इंतहाई अहम हिस्सा है और इस काफती हफ्ते का इनेकाद हमारे लिए बाइस मुसर्रत है। सफीर पाकिस्तान ने तमाम पाकिस्तानियों को दावत दी कि वो अल-सवेदा पार्क का रुख करें और इस खूबसूरत काविश का भरपूर हिस्सा बने। उन्होंने कहा, आएँ मिलकर अपने मुल्क पाकिस्तान की बेहतरीन नुमाइंदगी करें। एसपी के मुताबिक 3 रोज़ा पाकिस्तानी सकाफती इवेंट में सकाफती परफॉर्मेंस, इंटरेक्टिव सरगर्मियाँ और फेस्टिवल जो परेड्स हैं वो भी इसमें शामिल हैं। इस इवेंट में पाकिस्तान के मुख्तलिफ पहलुओं की अक्कासी करने वाले विरसे की नुमाइश, रवायती लिबास और दस्तकारी के साथ साथ पाकिस्तान के खाने भी मौजूद हैं। इवेंट के पहले दिन लोक ग्रुप्स की परेड पाकिस्तान की सकाफतों को मुतारिफ करवाया गया और मरूफ गुलकार इबरारुल हक के अलावा दीगर आर्टिस्ट अपने फ़न का मुजाहरा कर रहे हैं। सऊदी वज़ारत इत्तलाआत ने पाकिस्तानी कम्यूनिटी और दीगर नेशनलिटीज़ को भी दावत दी है कि वो अल-सवेदा पार्क में मुनक्कद होने वाले सकाफती प्रोग्राम में शिरकत करें, ताकि आलमी जो सतह है उस पर जो है बाहमी रवाबत को मुस्तहकम किया जाए। सऊदी अरब और ईरान में इलाकाई और बैन अल-अक़वामी अमूर पर तबादला ख्याल। सऊदी अरब के नायब वज़ीर ख़ारजा बराए सियासी अमूर डॉक्टर सऊद बिन मोहम्मद अल साती ने इतवार को तेहरान में वज़ारत ख़ारजा के हेडक्वार्टर में वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची से मुलाकात की है। एसपी के मुताबिक डॉक्टर सऊद बिन मोहम्मद अल साती एक वफ़द के साथ ईरान के सरकारी दौरे पर मौजूद है। मुलाकात में 2 तरफ़ा ताल्लुकात को मजबूत बनाने के तरीक़ों, मुश्तरका दिलचस्पी और इलाकाई और बैन अल-अक़वामी जो अमूर है उन पर तबादला ख्याल किया गया है। सऊदी अरब एआई मॉडल्स और भर्ती की शरह में आलमी सतह पर तीसरे नंबर पर आ गया।
سعودی عرب مصنوعی ذہانت کے مختلف ماڈل سے کام لینے اور اس سے متعلقہ کاموں میں مصنوعی ذہانت کو استعمال کرنے کی رینکنگ میں سعودی عرب دنیا بھر میں تیسرے نمبر پر آ گیا۔ ایس پی کے مطابق یہ رینکنگ اسٹینفورڈ انسٹیٹیوٹ فار ہیومن سینٹرڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس HAI کی طرف سے کی گئی ہے۔ 2025 کے انڈیکس میں سعودی عرب کی تیسری پوزیشن ہے۔ لینگویج جو ماڈلز ہیں اسے رہنمائی حاصل کرنے میں سعودی عرب کا درجہ امریکہ اور چین کے بعد ہے، جبکہ مصنوعی ذہانت سے متعلقہ ملازمتوں کی شرح میں اسٹینفورڈ کے انڈیکس میں انڈیا کو پہلے، برازیل کو دوسرے اور سعودی عرب کو تیسرے نمبر پر رکھا گیا۔ یہ رینکنگ اسٹینفورڈ کی AI انڈیکس کی مختلف شعبوں میں سعودی عرب کی قابل ذکر جو ترقی ہے اس کو ظاہر کرتی ہے۔ مصنوعی ذہانت کے شعبے میں سعودی عرب دنیا کے پہلے 10 ملکوں کی لسٹ میں شامل ہو گیا۔ مصنوعی ذہانت اس کے شعبے میں سعودی عرب ٹیلنٹ کو اٹریکٹ کرنے کے حوالے سے عالمی سطح پر 7ویں نمبر پر ہے، جبکہ مصنوعی ذہانت کے بارے میں عوامی آگاہی کے حوالے سے عالمی سطح پر بھی سعودی عرب 8ویں نمبر پر ہے۔ کھجور کے درختوں کی تعداد 3 کروڑ سے زیادہ خلاص سر فہرست۔ 2024 کے دوران سعودی عرب میں کھجور کی جو پیداوار ہے وہ 1% بڑھ کر 1.9 ہزار ٹن ہے اس تک پہنچ گئی ہے، جبکہ کھجور کے درختوں کی تعداد 3 کروڑ 76 لاکھ سے زیادہ رہی، جن میں 3 کروڑ 20 لاکھ بار آور تھے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق قسیم 1 کروڑ 8 لاکھ درختوں اور 5 لاکھ 84 ہزار وہ ٹن جو پیداوار ہے اس کے ساتھ سر فہرست رہا، جبکہ خلاص قسم کی جو کھجور ہے اس نے 6 لاکھ 16 ہزار ٹن کے ساتھ سب سے زیادہ جو پروڈکشن ہے وہ دی ہے۔ محکمہ ٹریفک نے سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں 5 نئے ڈرائیونگ سکولز کے قیام کا اعلان کر دیا۔ سعودی عرب میں محکمہ ٹریفک ڈپارٹمنٹ آف مرور نے سعودی عرب کے مختلف شہروں اور گورنریٹس میں 5 نئے ڈرائیونگ سکولز قائم کرنے کا منصوبے کا اعلان کیا ہے، جس میں ریاض، دمام کا میٹروپولیٹن علاقہ، الخرمہ، الخفجی اور البریدہ۔ انتظامیہ نے دلچسپی رکھنے والی کمپنیوں اور اداروں کو اس منصوبے کے لیے درخواست دینے کی دعوت دی ہے کہ وہ ٹریفک لائسنسنگ ڈپارٹمنٹ سے ای میل کے ذریعے driving-school@marur.gov.sa پر رابطہ کر کے شرائط اور وضاحتیں اعلان کردہ طریقے سے اسے زیادہ سے زیادہ 1 ماہ کے اندر حاصل کریں۔ خلیجی ممالک سے سعودی عرب میں داخل ہونے والے ان وزٹرز کی تعداد میں 2023 کے مقابلے میں 5.83% کا اضافہ ہوا ہے۔ 2024 میں سعودی عرب میں آنے والے خلیج تعاون کونسل کے ملکوں کے شہریوں کی جو نقل و حرکت میں 2023 کے مقابلے میں پچھلے سال 5.83% کا اضافہ ہوا۔ آنے والوں کی کل تعداد تقریباً 8.8 ملین افراد تک پہنچ گئی، جبکہ جانے والوں کی تعداد بھی 8.8 ملین تک رہی۔ جو اسٹیٹ جنرل ہے ان کے جو 2020 کے لیے جاری کردہ گلف کامن مارکیٹ انڈیکیٹر کی رپورٹ ہے، اسے پتہ چلا کہ سرکاری اعلیٰ تعلیم میں داخلہ لینے والے GCC کے شہریوں کی تعداد وہ بھی بڑھ گئی ہے، اور اس کے علاوہ عوامی طلباء کی جو تعداد ہے کل اس میں بھی اضافہ دیکھا گیا ہے۔ 2024 میں زرعی برآمدات 13% بڑھ کر 5,06,000 ٹن ہو گئی ہیں۔ سعودی عرب میں کھجور کی پیداوار اس میں بھی 2023 کے مقابلے میں 2024 میں 1% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جو کہ 1.9 ہزار ٹن تک پہنچ گئی، جبکہ کھجور کے درختوں کی تعداد بھی 37.6 ملین سے زیادہ تک پہنچ گئی ہے۔ جنرل اتھارٹی برائے شماریات نے وضاحت کی ہے کہ قسیم کے علاقے میں کھجور کے درختوں کی تعداد سب سے زیادہ رہی ہے، اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ اتھارٹی نے مزید کہا سال 2024 کے لیے کل اناج کی پیداوار 1,06,000 ٹن تھی، اور گندم کل اناج کی پیداوار کا 81.9% ہے، اور انہوں نے کہا اسی دوران سبزیوں کے ساتھ لگائے گئے رقبے میں بھی 8.4% کا اضافہ ہوا ہے۔ محفوظ سبزیوں کی پیداوار 7,97,000 ٹن تک پہنچ گئی ہے، جو کہ 2023 کے مقابلے میں 10.6% زیادہ ہے۔ طائف پولیس نے مویشی چوری میں ملوث 13 رہائشیوں پر مشتمل گروہ کو ختم کر دیا۔ طائف گورنریٹ پولیس نے مویشیاں وہ چوری کرنے میں ملوث 13 پاکستانی باشندوں کو اس سرگرمی سے متعلق متعدد مجرمانہ وارداتیں ہیں اس کے بعد گرفتار کیا۔ سیکیورٹی حکام نے وضاحت کی کہ ملوث افراد کی شناخت کا تعین کیا گیا، انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے، انہیں حراست میں لیتے ہوئے ان کے خلاف قانونی کارروائی کو مکمل کرتے ہوئے جو پبلک پروسیکیوشن ہے اس کی تحویل میں دے دیا گیا۔ سعودی محکمہ ٹریفک کی ٹرک ڈرائیورز کے قواعد و ضوابط کی پابندی سڑک کی حفاظت کی سطح کو بڑھاتی ہے۔ سعودی محکمہ ٹریفک حکام نے وضاحت کی ہے کہ ٹرک ڈرائیورز کی جانب سے ٹریفک کے ضوابط اور ہدایات پر عمل کرنا سڑک کی حفاظت کو بڑھاتا ہے اور خلاف ورزیوں یا غیر محفوظ اس کے نتیجے میں ہونے والے جو خطرات ہیں اس کو بھی کم کرتا ہے۔ محکمہ ٹریفک نے اپنے آگاہی مہم کے ذریعے واضح کیا کہ ٹرکوں کے لیے سب سے نمایاں تقاضوں میں سے یہ ہے کہ وہ سب سے جو کثیر لین والی سڑکوں میں سب سے دائیں لین میں گاڑی چلائیں، اور شہروں میں داخل ہونے یا نکلنے کے لیے جو ان کے لیے ٹائمنگز مخصوص کی گئی ہیں اس پر سختی کے ساتھ عمل
کیا جائے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔